अस्सलाम वालेकुम। शामी सूबा अदलब में तुर्क फौज पर फिर हमला, हलाकतों की इत्तलात। जंगबंदी के बाद रूस और तुर्की के माबैन ताल्लुकात फिर तसादुम की तरफ चल पड़े। ममलकत शाम की 570 मील तवील तरीन सरहद तुर्की के साथ मुश्तरक है। शाम के सेकुलर हुक्मरानों के लिए तुर्की के इस्लाम पसंद जमहूरी हुक्मरान किसी तौर बर्दाश्त नहीं है। बदतरीन पड़ोसी के मुसद्दाक जब से तुर्की में सेकुलरिज्म का सूरज गरूब हुआ है, शाम के हुक्मरानों ने इस्लाम दुश्मन आलमी ताकतों को अपनी सरजमीन पर ला बिठाया है और खास तुर्की की सरहदों पर उन्हें फौजी अड्डे फराहम कर दिए हैं। शाम का सेकुलर हुक्मरान शायद इसी खौफ से मरा जा रहा है कि तुर्की के करीब अल-कामत खिलाफत इस्लामिया से आलमी इस्तबदाद तो जब शिकस्त खुर्दा होगा तब होगा। सबसे पहले तो शाम की हुकूमत का बिस्तर गोल हो जाएगा। यही वजह है यहूदियों के हाथों बुरी तरह पिटने वाली शिकस्त खुर्दा शामी फौज अपने हुक्मरानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तुर्की अफवाज से बरसरे पैकार है। किसी दूसरी फौज से जीतना तो दूर की बात है, इनसे लड़ना भी इनके बस की बात नहीं। फिर ये एक आलमी तारीखी हकीकत है कि फौज से लड़ सकती है लेकिन फौज अवाम से नहीं लड़ सकती। बदकिस्मती से इस्लामी मुल्कों की अफवाज को अपनी अवाम की हमायत कभी भी हासिल नहीं रही। इसकी सादा सी वजह है कि मुसलमान मुल्कों की आवाम में इस्लाम पसंद है और हुक्मरान या अफवाज साम्राज्य और इस्तेमार पसंद है। जिस दिन अफवाज ने भी इस्लाम पसंदी इख्तियार कर ली, उसी दिन इसका सूरज उम्मत के मद्दे मुकाबल इन सेकुलर हुक्मरानों को पसे दीवार दुनिया धकेलने का गवाह बन जाएगा। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने ऐलान किया है 2022 में तुर्की 100 साला यूरोपीय मुआहदे से आज़ाद हो रहा है। इसके बाद तुर्की अपनी सरहदों का असर नौ तयन करेगा, जिसके लिए तुर्की जदीद तरीन असलहे की तैयारी का इरादा भी रखता है। फिलवक्त तुर्की की सरहदों पर मुकीम लाखों शामी मुहाजिरीन तुर्की के लिए एक बहुत बड़ा इंसानी मसला है। तुर्की का मंसूबा है कि शाम तुर्की सरहद का वसी इलाका कुर्द दहशत गर्दों से खाली कराकर वहां शामी पनाहगज़ीनों को आबाद कर दिया जाए। शाम ये जंग खुद नहीं लड़ रहा और ना ही ये उसके बस की बात है। आलमी साम्राज्यी ताकतें बढ़ती हुई इस्लामी ताकत से बुरी तरह खौफ हैं और शाम के नाआकबत अंदेश मखमूर सेकुलर हुक्मरानों को उम्मत के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। मुतअद्दिद आलमी खबर रसां इदारों ने बताया है कि रूसी तैयारे बराह रास्त तुर्की की इस्लामी अफवाज पर हमलों के मुर्तकिब हो रहे हैं। अगरचे रूसी हुकूमत ने इस खबर की तस्दीक नहीं की, लेकिन इसकी खामोशी से कोई भी इस कबील का अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है। अदलब मुल्क का वो वाहिद खिता है जो हुकूमत मुखालिफ ग्रोहों के कब्जे में है। लड़ाई से अदलब सूबे में इंसानी बहरान की कैफियत पैदा हो गई थी और इससे रूस और तुर्की के दरमियान बराह रास्त जंग के खतरात मंडलाने लगे थे। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने जुमेरात को रूस के दारुल हुकूमत मास्को में इस मुआहदे पर दस्तखत किए। शाम की जंग में इंसानी हकूक की मुआयना कार तंजीम सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स का भी कहना था कि इस मुआहदे से खित्ते में किसी हद तक अमन की फिजा कायम हुई है। अक़वाम मुत्तहिदा के अंदाजे के मुताबिक इस जंग के दौरान 10 लाख शामी अफराद बेघर हो चुके हैं। ये 9 बरस तक जारी रहने वाली जंग के दौरान बेघर होने वालों की सबसे ज्यादा तादाद है। लेकिन हमीम फौजी अड्डे पर तैनात एक फौजी ओहदेदार ओलग ज़ोल्फो ने सूबा अदलब में तुर्की की हमायत याफ्ता दहशत गर्दों की जानिब से जंग बंदी के खिलाफ वर्जी की 14 वाक़यात का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि रूसी फौजी शाम के हलब, अल-रका और अल-हस्का सूबों में जंग बंदी के इलाकों में गश्त का सिलसिला जारी रखेंगे। अल-मयादीन टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक जबा नसरा के दहशत गर्दों ने मगरबी सूबा हलब में शामी फौज के अड्डों पर कई मार्टर गोले फायर किए हैं। लेकिन दोस्तों, आज भी शाम मतलब में शिद्दत पसंदों के राकेट हमले में 2 तुर्क फौजी हलाक हो गए। शुमाली शाम की सूरत हाल ही में पुरसकून हो गई थी क्योंकि मास्को और अंकारा एक तरफ से शामी अफवाज के माबैन होने वाली झड़पों को मुअत्तल करने और दूसरी तरफ तुर्की की हमायत याफ्ता अस्करियत पसंदों के दरमियान जंगबंदी पर पहुंच गया था। जुमेरात के रोज तुर्क वजारत दिफा ने बताया कि शाम के सूबे अदलब में शिद्दत पसंद गिरोहों के राकेट हमले में 2 तुर्क फौजी हलाक और 1 जख्मी हो गया है। बयान में मजीद कहा गया कि तुर्क अफवाज ने शिद्दत पसंद गिरोहों के सुराग लगाए गए अहदाफ के खिलाफ जवाबी फायरिंग की। बाद यज़ां रूस की वजारत दिफा के शाम बराए मफाहमत के मरकज के सरबरा रियर एडम ओलेग ज़ोलेफ ने तस्दीक की है कि M4 शाहरा पर दहशत गर्द गिरोह की अस्करियत पसंदों के साथ झड़प में 2 तुर्क फौजी हलाक हो गए थे। मैमल की आबादकारी के करीब M4 हाईवे पर इंजीनियरिंग की बहाली के दौरान तुर्क फौजियों पर दहशत गर्द गिरोहों में से एक के अस्करियत पसंदों ने हमला किया था जो तुर्की के जेर कंट्रोल नहीं है।
زوراولف نے کہا کہ اس جھڑپ کے دوران 2 ترک فوجی مارے گئے۔ زوراولف نے مزید کہا کہ شام کے مفاہمت کے لیے روسی مرکز غیر قانونی مسلح گروہوں کے کمانڈروں سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ مسلح اشتعال انگیزی ترک کریں اور اپنے زیر کنٹرول علاقوں میں پرامن تصفیے کی راہ اپنائیں۔ دوستو، روس کے صدر ولادیمیر پوٹن اور اس کے ترک اہم منصب رجب طیب اردوغان کی طرف سے لٹاکیا کو ثاقب سے ملانے والی ایمپور شاہراہ کے 6 کلومیٹر شمال اور جنوب میں چلنے والے ایک سیکورٹی راہداری کے قیام کے سلسلے میں ہونے والے معاہدے کی بدولت صوبے میں ایک بڑے اضافے سے گریز کیا گیا۔ اس سے پہلے فروری میں مقامی دہشت گرد گروہوں نے شامی فوج کے خلاف حملے تیز کر دیے تھے اور اس پر رد عمل کا اظہار کیا گیا تھا۔ تاہم دمشق فورسز نے ترک فوجیوں پر گولہ باری کی جب وہ دہشت گردوں کی فائرنگ کا تبادلہ کر رہے تھے، جس میں 33 خدمتگار ہلاک ہو گئے تھے، جو روس کے مطابق اس علاقے میں آپریشن کے علاقے میں نہیں تھے۔ انقرہ نے آپریشن سپرنگ شیلڈ کے نام سے شامی فوج کے خلاف کارروائی شروع کر کے اپنے فوجیوں کی ہلاکتوں کا جواب دینے کا عزم کیا ہے۔ مبینہ طور پر ان حملوں کے نتیجے میں درجنوں شامی فوجی اہلکار ہلاک ہوئے تھے۔ ترک فوج اور اس کے حمایت یافتہ دہشت گردوں نے شمالی شام کے صوبے حلب کے متعدد علاقوں پر گولہ باری کی ہے۔ دمشق میں سرکاری خبر رساں ایجنسی سانا نے بتایا ہے کہ ترک فوج اور اس کے حمایت یافتہ دہشت گردوں نے حلب کے علاقوں مراراز، المالکیہ، القمیہ اور مرغ پر درجنوں راکٹ داغے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ان حملوں میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم کھڑی فصلوں اور مکانات کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ شام میں دہشت گردوں کے آخری گڑھ حلب کے خلاف شام اور اس کے اتحادی فوجوں کے فیصلہ کن آپریشن پر ترکی نے منفی رد عمل ظاہر کیا ہے اور انقرہ کی جانب سے دمشق کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ ترکی کو شام میں دہشت گردوں کے اہم ترین حامیوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ ترک فوج نے پچھلے چند ماہ کے دوران دہشت گردوں کی حمایت میں بارہا شامی فوج کے ٹھکانوں پر حملے کیے ہیں۔ ترکی نے شمالی شام کے وسیع علاقے پر قبضہ بھی کر رکھا ہے۔ پچھلے 3 برس کے دوران ترکی نے شامی سرزمین کو بارہا جارحیت کا نشانہ بنایا ہے۔ چند دن پہلے بھی شام میں ترکی کی فوج اور اس کے اتحادی شامی گروپوں کی گاڑیوں کو 3 دھماکہ خیز آلات سے نشانہ بنایا گیا۔ برطانیہ میں قائم شامی رصدگاہ برائے انسانی حقوق کے مطابق راس العین کے دہی علاقے میں الناصریہ گاؤں کے نزدیک اس حملے میں 2 ترک فوجیوں سمیت 5 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ اس سے پہلے راس العین کے جنوب میں واقع گاؤں دوئرہ میں ترکی کے حامی شامی گروپوں کے ایک مرکز کو دھماکہ خیز مواد سے نشانہ بنایا گیا تھا۔ رصدگاہ کے مطابق یہ دھماکہ گندم کے ایک گودام میں ہوا۔ اس کے نتیجے میں گودام کے 3 پہرے دار اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ رصدگاہ نے ایک اور اطلاع میں بتایا کہ 12 مارچ کو راس العین کے دہی علاقے میں تل حلف کے قصبے میں گولہ بارود میں بھرے ایک ٹرک کے دھماکے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 5 ہو گئی ہے۔ ان میں 2 ترک فوجی اور انقرہ کے ہم نوا شامی گروپ کے 3 ارکان شامل ہیں۔ ان کے علاوہ ترکی فوجیوں سمیت 8 افراد زخمی ہو گئے تھے اور دھماکے سے علاقے میں بڑی تباہی ہوئی تھی۔ ادھر اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ ترکی اور روس کے درمیان ہونے والے حالیہ سمجھوتے کے بعد شمال مغربی شام کی کشیدگی میں کمی آئی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کے ترجمان سٹیفن دوجاریک کے جاری کردہ بیان کے مطابق ماسکو میں ترک صدر رجب طیب اردوغان اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے درمیان ہونے والے سمجھوتے کے بعد شمال مغربی شام کے صوبے ادلب کی مجموعی صورتحال میں بہتری آئی ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان سٹیفن دوجاریک کا کہنا تھا کہ پیر 9 مارچ کو صوبہ ادلب کی فرنٹ لائن پر کئی جگہ ہوائی حملوں کے اطلاعات بھی ملی ہیں۔ شام کی حکومت نے 2 ماہ سے زائد عرصے سے صوبہ ادلب کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کے لیے فوجی آپریشن شروع کر رکھا ہے، تاہم ترکی کی جانب سے اس کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ ترک فوج نے دہشت گردی کے خلاف جنگ کے بہانے شامی سرزمین کے وسیع علاقے پر قبضہ بھی کر لیا ہے۔ شامی حکومت نے ترکی کے اس اقدام کی مذمت کرتے ہوئے بارہا انقرہ کو اس کے منفی نتائج کی بابت خبردار بھی کیا ہے۔ روس کی سپوتنک نیوز ایجنسی کے مطابق شام میں روس کے پیس سینٹر کے سربراہ اولیگزول وولف نے اعلان کیا ہے کہ حلب، رقہ اور ہاسا سیکٹروں میں شام ترکی سرحدوں پر روس کی ملٹری پولیس کے گشت کا سلسلہ جاری ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ان سیکٹروں پر روس کی ملٹری پولیس کے گشت کے ساتھ ہی فضائی گشت کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔
इस दौरान शाम के इलाके देर अल-ज़ोर में अवाम ने अमेरिका की दहशतगर्द फौज की गैर कानूनी मौजूदगी और इसके जरिए होने वाले शामी तेल की लूट मार के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा भी किया। शामी ज़राए ब्लॉग के मुताबिक मुजाहिरीन ने अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगाए और अपने मुल्क से दहशतगर्द अमेरिकी फौज के फौरी इनखला का मुतालबा किया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बारहा शाम से अपनी फौज निकालने की बात की है, लेकिन अभी हाल ही में उन्होंने ऐलान किया है कि वो तेल से मालामाल इलाकों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी फौजियों को शाम में बाकी रखेंगे। शाम की हुकूमत ने अमेरिकी सदर के इस ऐलान और अपने मुल्क के तेल के इलाकों में अमेरिकी फौजियों की तैनाती को गैर कानूनी और कौमी सरमाए की लूट खसूट की कोशिश करार दिया है। दोस्तों, ये थी अब तक की लेटेस्ट अपडेट्स। इसी तरह से आपकी खिदमत में हाजिर होते रहेंगे। मजीद अपडेट्स के लिए को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।